बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं लाहौर रंग पर खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन रमज़ान के रंग और मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक। पहला अशरा और आज चौथा रोज़ा। मैं इस दुआ इस उम्मीद के साथ आप सबको आज की इस खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन में खुशामदीद कहती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे। रमज़ानुल मुबारक आपका बेहतरीन गुज़र रहा होगा। बस हम 2.5 घंटे दूर हैं। 2.5 घंटे के बाद इंशाल्लाह हम अपना चौथा रोज़ा भी इफ्तार कर लेंगे। जब हम रोज़े की फ़जीलत की बात करते हैं तो कुरान पाक में सूरत बकरा में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए ईमान वालों, तुम पर उसी तरह रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जैसे तुमसे पहले लोगों पर किए गए थे, ताकि तुम परहेज़गार बन सको। अच्छा, जब हम परहेज़गारी की बात करते हैं तो मैं आज आते हुए ये सोच रही थी कि मैंने क्या गुफ्तगू करनी है। तो मैं सोच रही थी कि हमारा जो आजकल का वक्त चल रहा है, किस कदर एंजाइटी है, डिप्रेशन है, फ्रस्ट्रेशन है, बेराहरवी है, बेहयाई है, कि हम सबको तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है परहेज़गार बनने की। और डेफ़िनेटली जब हम सब लोग रोज़ा रखते हैं तो हम बुराई के तमाम कामों से ख़ुद को महफूज रखते हैं। जितनी मैक्सिमम कोशिश कर सकते हैं। रोज़े का तकद्दुस होता है, ऑब्वियसली आदाब होते हैं जिसको मलखूज़े ख़ातिर रखते हुए हम बुराई वाले कामों से इज्तनाब कर रहे होते हैं। हमारी आँख का रोज़ा होता है, हमारी ज़ुबान का रोज़ा होता है, हमारे कानों का रोज़ा होता है, गर्ज़ हमारे जिस्म के हर उज़ू का रोज़ा होता है। तो बहरहाल मेरी दुआ है और अल्लाह ताला मुझ पर भी अपना करम और फ़ज़ल करे, आप सब पर भी करे कि जो परहेज़गारी, जो मोहब्बत बांटना, जो प्यार, जो खुलूस, जो तकवा हम इस रमज़ान सीख रहे हैं, इन रोज़ों में सीख रहे हैं, वो थ्रू आउट द लाइफ आने वाले हर रमज़ान हमारे साथ रहे और हमारे साथ ज़िंदगी के आखिरी दम तक हमारे साथ रहे। ब्रेक के बाद आपका खैर मकदम है नाज़रीन, और आप देख रहे हैं रमज़ान के रंग और मैं हूँ आपके साथ मोहम्मद रिजवान सरवर। नाज़रीन करम, आज के प्रोग्राम में हमने बड़ी ज़रूरी टॉपिक पर बात करनी है, नमाज की अहमियत पर बात करनी है और इसके साथ साथ ज़कात, चूँकि कुरान पाक में कमोबेश 32 जगह पर नमाज और ज़कात का इकट्ठा जिक्र हुआ है। पहले हम नमाज की तरफ आते हैं, क्योंकि नमाज की अहमियत के लिए इतना जानना काफ़ी है कि क़यामत वाले दिन ख्वाह वो मर्द हो या कोई औरत, सबसे पहले जो सवाल होना है वो नमाज का होना है। कोई उज़र नहीं है नाज़रीन, कोई जंग हो, कोई बीमारी हो, दुनिया का कोई भी काम हो, नमाज नहीं छोड़ी जा सकती। हम इस पर बात करेंगे आज नमाज की अहमियत पर, क्योंकि नमाज का तकरीबन 92 दफ़ा कुरान पाक में जिक्र हुआ। इस पर भी हमने बात करनी है। हमारे साथ मुमताज़ आलम दीन और हमारे बहुत पसंदीदा मुफ्ती मोहम्मद अहमद सैदी साहब मौजूद हैं। मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मुफ्ती साहब, क्या कहेंगे कि हमारे सामने करबला का वाक़या भी मौजूद है कि जंग हो रही है और आधे लोग नमाज पढ़ रहे हैं, आधे लोग जंग कर रहे हैं, तो नमाज की तो अहमियत ये, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा, अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लज़ीना युमिनूना बिल ग़ैब व युक़ीमूनस्सलाह व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सलातु व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। इंतहाई अहम तरीन टॉपिक, इतना अहम तरीन कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़रिए से जो अहकाम हमें अता फरमाए वो ज़मीन पर अता फरमाए। लेकिन नमाज ये ऐसा फरीज़ा है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ज़मीन पर नहीं आसमानों पर बुला कर ये तोहफ़ा अता फरमाया। और जैसे आपने अपने इंट्रो के अंदर फरमाया कि कुरान करीम के अंदर 20 बार अल्लाह ताला ने इसका हुक्म फरमाया। किसी चीज़ की अहमियत के लिए मैं पहले भी ये गुजारिश क्या करता हूँ, इतना ही काफ़ी होता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक बार उसका जिक्र अपने कुरान के अंदर फरमा दे। लेकिन नमाज की अहमियत के पेश नज़र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसको एक से कई ज़्यादा बार बहुत जोर दिया गया, बहुत ज़्यादा ताकीद थी, इस वजह से इसको जो है बार बार जिक्र किया गया। नमाज ये हमारे जो दीन इस्लाम के अरकान हैं उनमें से एक अहम तरीन रुकन है, बेशक, और ऐसा रुकन के जिसके बारे में नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि नमाज दीन का सुतून है। करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि ये नमाज की फजीलतें हैं सारी, बिल्कुल। और अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर इरशाद फरमाया कि मुझसे नमाज और रोज़े के नमाज और सब्र के ज़रिए से मदद तलब करो। यानी और करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो अंदाज़ मुबारक था
کہ جب بھی کوئی معاملہ ہوتا، خوشی ہوتی، کریم آقا علیہ السلام نماز عطا فرماتے، کوئی پریشانی ہوتی، کریم آقا نماز کی طرف متوجہ ہوتے، کریم آقا سفر پر جانے لگتے تو نماز کا اہتمام فرماتے، کریم آقا جب واپس تشریف لاتے تو سب سے پہلے نماز کا اہتمام فرمایا کرتے تھے۔ یہ تمام تر وہ چیزیں ہیں کہ جو نماز کی اہمیت کی طرف ہمیں دلالت دیتی ہیں اور اشارہ کرتی ہیں۔ اور بالکل مفتی صاحب، اس میں ایک یہ بھی ایڈیشن کرنا چاہوں گا کہ اللہ پاک نے ہمارے لیے کتنی آسانیاں کر دیں کہ ہم بیٹھ کر بھی نماز پڑھ سکتے ہیں اگر بیماری ہے، ہم سفر پہ ہیں تو نماز چھوٹی ہو جاتی ہے، یعنی اللہ پاک نے تو ہمیں بہت سے تحائف دیے، تو عذر اور مسئلہ تو پھر ہمارے میں ہے۔ جی بالکل ایسا ہی ہے، اور نماز تو ایسی عبادت ہے، تفاسیر کے اندر مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ اللہ رب العزت نے مختلف مخلوقات اللہ تعالیٰ کی ہیں، مختلف مخلوقات کی مختلف عبادتیں ہیں، اور اسی طرح فرشتوں کی بھی مختلف عبادتیں ہیں۔ جن فرشتوں کے گروپ کی یہ عبادت ہے کہ انہوں نے کھڑے ہو کر عبادت کرنی ہے تو انہیں کھڑے ہو کر ہی کرنی ہے، کسی کی عبادت یہ ہے کہ انہوں نے تسبیح کرنی ہے تو تسبیح ہی کرنی ہے، کسی نے تحلیل ہی کرنی ہے، کسی نے رکوع، کسی نے سجدہ کرنا ہے۔ اور اسی طرح اللہ تعالیٰ کی دیگر جو مخلوق ہے، درختوں کو دیکھ لیں، یہ حالت قیام میں ہمیں نظر آتے ہیں، چوپاؤں کو دیکھ لیں، وہ ہمیں حالت رکوع میں نظر آتے ہیں، اور اسی طرح حشرات الارض کو دیکھیں تو ہمیں وہ سجدے کی حالت میں نظر آتے ہیں۔ اسی طرح اس کی اور میں بات کروں، انبیاء کرام علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے جو شریعتیں عطا فرمائیں، ان میں کسی کے لیے، کسی کو فجر کی صرف نمازیں دی، کسی کو ظہر کی، کسی کو عصر، کسی کو مغرب، کسی کو عشاء کی۔ اور اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کریم علیہ السلام کے وسیلے سے امت مسلمہ کے اوپر اتنا بڑا کرم فرمایا کہ تمام فرشتے، تمام مخلوقات، تمام انبیاء کی عبادات کو اکٹھا کر کے نماز پنجگانہ بنا کر اپنے محبوب کی امت کو عطا فرمایا۔ جب یہ ہم نماز پنجگانہ 5 نمازوں کا ذکر کرتے ہیں تو ہر نماز کا کہا جاتا ہے اپنا ایک فائدہ ہے، جیسے مطلب بعض روایات میں یہ آتا ہے اگر ہم فجر کی نماز پڑھیں تو وہ چہرہ پر نور ہوتا ہے، فلاں نماز پڑھیں تو آپ کے رزق میں برکت ہوتی ہے۔ تو میں یہ چاہوں گی کہ ہمیں 5 نمازوں کی اہمیت بتائیں، اور 500 نمازوں کو جب ہم پڑھتے ہیں تو انڈیویجولی ہر نماز کا پھر فائدہ۔ بالکل ایسا ہی ہے، فجر کی نماز کو جیسے آپ نے فرمایا، فجر کی نماز کو دیکھ لیں، فجر کے لیے جب ہم اٹھتے ہیں تو پرندے اپنے گھونسلوں سے نکل کر جا رہے ہوتے ہیں، اور اللہ رب العزت نے اپنے محبوب کریم علیہ السلام کی امت میں جس کو جو مقام روحانی عطا فرمایا ہے، وہ فجر کی نماز اور فجر کی نماز سے پہلے عطا فرمایا ہے۔ یعنی کسی ولی کو عام طور پر کسی ولی کو ولایت کا مقام عطا فرمایا تہجد اور فجر کی نماز کے درمیان، اسی طرح غوثیت، قطبیت، ولایت، یہ تمام تر درجات اللہ تعالیٰ نے فجر کی نماز اور اس سے پہلے کے ٹائم کے اندر اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا ہے۔ اور اس کا فائدہ ایک یہ بھی ہے کہ فجر کی نماز سے کیوں دن کا آغاز ہو رہا ہے، اس لیے کہ انسان جب اپنے دن کا آغاز کرے تو سب سے پہلے اس کی بارگاہ میں جھکے، رب کا نام لے، بے شک بے شک۔ اسی طرح فجر کا ٹائم گزرا، ظہر کا ٹائم شروع ہوتا ہے، وہ ہمارے دن کا عروج ہوتا ہے۔ اس میں بھی اللہ رب العزت نے یہی تلقین فرمائی کہ جب تمہارے دن کا عروج ہو، تم آفس میں ہو، تم بزنس میں ہو، تم جہاں مرضی ہو، تو اس وقت بھی تمام تر تمہارا بزنس اگرچہ عروج پر ہو، اس وقت عروج کے وقت وہ تمام تر چیزوں کو چھوڑ کر میری بارگاہ میں حاضر ہو کر میری بارگاہ میں سر سجود تم ہو جاؤ، پھر ان تمام تمہارے معاملات کے اندر آسانیاں اور برکتیں میں پیدا کروں۔ وہ ہمیں لگتا ہے نا کہ ہم نماز پڑھ لیں گے تو ہمارا تو یہ وقت اس کام کے لیے ہے، یہ ہمارا کلائنٹ ہاتھ سے نہ نکل جائے۔ میرے خیال میں جب ہم وہ چیزوں کو بیونڈ کر دیتے ہیں نا نماز کے بعد ہم پڑھ لیں گے، ہاں، تو وہ یہ بالکل یہ ہم سب کی بھی سائیکی ہوتی ہے، لیکن ہم یہ نہیں سوچتے کہ اگر ہم نماز پڑھ لیں گے تو ہمارے وقت میں آٹومیٹیکلی بہت زیادہ برکت ہوتی ہے۔ بہرحال مفتی صاحب، گفتگو کا سلسلہ یوں ہی جاری رہے گا۔